अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, अरबी में जन्नत ऐसे घने बाग को कहते हैं जिसमें दरख्तों की वजह से ज़मीन छुपी हुई हो। जन्नत को जन्नत कहने की 3 वजूहात हैं। जन्नत में बागात हैं, वो आलम गैब में से है और जन्नत बरोज़े क़यामत मिलेगी। प्यार दोस्तों, जन्नतियों की सबसे बड़ी नेमत दीदार खुदाबंदी है। जन्नत की तामीर इस तरह से है कि 1 ईंट सोने की और 1 ईंट चांदी की, और इसका मिसाला जिससे ईंटों को जोड़ा गया है तेज खुशबूदार मुश्क है, और वहाँ संगरेजे जो बिछे हुए हैं वो मोती और याकूत हैं, और वहाँ की खाक गोया ज़ाफ़रान है। जो लोग इस जन्नत में पहुँचेंगे हमेशा ऐश और चैन के साथ रहेंगे और कोई तंगी तकलीफ़ उनको ना होगी, और हमेशा हमेशा ज़िंदा रहेंगे, और वहाँ उनको मौत नहीं आएगी, और कभी उनके कपड़े पुराने और खस्ता ना होंगे, और उनकी जवानी भी कभी भी ज़ायल ना होगी। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत की 100 मंजिलें हैं, और एक मंजिल का फासला ऐसे है जैसे ज़मीन और आसमान का फासला है। कुरान करीम में अल्लाह पाक जन्नत के बारे में यूँ इरशाद फरमाता है, बस अल्लाह भी इन्हें ताजगी और सरूर अता करेगा, और उनके सब्र व सबात के सिले में उन्हें रहने को बहिश्त और पहनने को रेशमी लिबास इनायत करेगा। वो बहिश्त में तख्तों पर तकिए लगाए हुए बैठे होंगे। वहाँ ना उनको सूरज की तपिश मालूम होगी और न जाड़े की ठंडक महसूस होगी, और दरख्तों के साए उन पर झुके हुए होंगे, और उनके फल हर वक्त उनके इख्तियार में होंगे, और जब चाहे तोड़े और खाएं। और उनके सामने चांदी के बर्तन और शीशे के आब खोरे गर्दिश में होंगे, और वो शीशे यानी कि चांदी के होंगे, और उनको कारकुनाने कदा व कदर ने ठीक जन्नतियों की ज़रूरत के अंदाजे के मुताबिक बनाया होगा। और इसके अलावा वहाँ उनको ऐसी शराब के जाम भी पिलाए जाएंगे जिसमें कोई नशा ना होगा, और जन्नतियों की खिदमत के लिए ऐसे लड़के दौड़ते फिरते होंगे जो सदा लड़के ही रहेंगे, और ऐसे खूबसूरत होंगे कि तुम उनको चलते फिरते देखो तो उनको बिखरे हुए मोती गुमान करो, और जन्नत की मजमूई हालत को देखो तो वहाँ तुम्हें हर तरह की नेमत और एक बड़ी सल्तनत का साजो सामान दिखाई देगा। प्यार दोस्तों, जन्नतियों पर सब्ज रेशमी अबरक और दबीज कपड़े होंगे, उनको चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे, उनका रब उनको शराबे ताहूर अता करेगा। जन्नतियों, ये है तुम्हारा सिला, तुम्हारे सही और तुम्हारी कोशिश आज मकबूल हुई। एक एराबी ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होकर पूछा, क्या जन्नत में ऊँट होंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि अगर अल्लाह ने तुझे जन्नत अता की तो वहाँ तेरे लिए हर शय होगी जो तेरा दिल चाहेगा और जो तेरी आंखें पसंद करेंगी। अहले जन्नत का कद हजरत आदम अलैहिस्सलाम के कद के बराबर होगा। उनका कद 60 हाथ लंबा होगा और 7 हाथ चौड़ा होगा। तो जन्नत में हमारा कद भी 60 हाथ लंबा और 7 हाथ चौड़ा होगा इंशाअल्लाह। कोहनी से लेकर हाथ की बड़ी उंगली तक को एक शरी हाथ कहा जाता है, और ये तकरीबन 18 से 19 इंच का होता है। इस हिसाब से 90 या 95 फीट लंबा और 10.5 से 11 फीट चौड़ा बनता है। प्यार दोस्तों, अहले जन्नत के जिस्म पर बाल नहीं होंगे, उनके चेहरों पर दाढ़ी मूंछ भी नहीं होगी, सिर्फ सर के बाल, पाँवों के और पलकों के बाल होंगे। और जन्नती खाएंगे और पिएंगे, लेकिन ना थूकेंगे और ना पेशाब करेंगे, और ना ही पखाना करेंगे और ना नाक सिनकेंगे। एक डिकार आएगा और मुश्क की तरह खुशबूदार पसीना आएगा। इन दोनों से खाया हुआ खाना हजम हो जाएगा। जन्नती जन्नत में जिमा भी करेंगे जिससे मुश्क की तरह खुशबू जैसा पसीना आएगा, और जन्नत में एक मर्द को 100 मर्दों जितनी ताकत अता की जाएगी। जन्नत में हमारी उम्र 30 साल होगी और मजीद कभी नहीं बढ़ेगी, और ये 30 साल कमरी हैं। अगर इन्हें सूरज के सालों में तब्दील किया जाए तो 29 साल 1 माह और 28 दिन बनते हैं। इस उम्र में तो आदमी बिल्कुल जवान होता है, और एक हदीस में आता है कि क़यामत के दिन सब लोग 30 साल के उठाए जाएंगे। फिर अगर कोई जन्नती होगा तो इसको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कद मुबारक अता किया जाएगा, और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न दिया जाएगा, और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का दिल दिया जाएगा, और उसकी उम्र 30 साल ही रहेगी। और अहले जहन्नम की उम्र भी 30 साल ही रहेगी, लेकिन उनका जिस्म पहाड़ जितना फूल जाएगा। प्यार दोस्तों, जन्नत का एक दिन दुनिया के 1000 साल के बराबर होगा, और जब जन्नत में रात होगी तो अंधेरा नहीं होगा बल्कि पर्दे गिरा दिए जाएंगे, जिससे जन्नतियों को पता चल जाएगा कि अब रात हो गई है। जन्नत में सूरज नहीं होगा बल्कि अर्श से एक नूर निकलेगा जिससे जन्नत में रोशनी होगी। जन्नत में नींद नहीं और न ही जन्नत के अंदर थकावट है। और सबसे अदना जन्नती को अल्लाह तबारक व तआला 80,000 नौकर देगा
اور 72 بیویاں عطا فرمائے گا۔ سب سے ادنا جنتی بھی اپنی نعمتوں، باغات، تختوں اور بیویوں کو 1000 برس کی مسافت تک سے دیکھ سکے گا۔ اور اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ اکرام والا وہ ہوگا جو صبح و شام اللہ تبارک و تعالیٰ کے چہرے کی طرف دیکھے گا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کرے گا۔ اور ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر جنت کی حور زمین کی طرف جھانک لے تو جنت سے لے کر زمین تک ہر چیز روشن ہو جائے، یعنی ساتوں آسمان اور زمین بھی روشن ہو جائیں گی۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ دنیا کی ایمان والی عورت اس جنت کی حور سے، جس کا ابھی ذکر کیا گیا، 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ جنت کی لڑکی کے سر کے بال سر سے چلتے ہیں اور پاؤں کی ایڑی تک آتے ہیں، یعنی جنت کی لڑکی کا قد 90 فٹ ہے اور بال بھی 90 فٹ ہوں گے۔ جنت کی حور اپنے شوہر کی طرف ایک قدم رکھتی ہے تو اس ایک قدم میں 1,00,000 نخرے اپنے شوہر کو دکھاتی ہے۔ اہل جنت گورے سفید رنگ والے ہوں گے اور گنگریالے بالوں والے ہوں گے اور سرمئی آنکھوں والے ہوں گے۔ پیار دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کے اندر ارشاد فرماتا ہے، اور دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف اور دوڑو جنت کی طرف، یعنی ایسے نیک کام اختیار کرو جس سے پروردگار تمہاری مغفرت کر دے اور تمہیں جنت عنایت کر دے۔ وہ جنت ایسی ہے کہ جس کی وسعت ایسی ہے جیسے سب زمین و آسمان ہو۔ اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روز قیامت دنیا میں سب مسلمانوں سے زیادہ دکھیارے کو پیش کیا جائے گا اور اس کے لیے حکم ہوگا کہ اس کو جنت میں ایک مرتبہ گھما دو۔ چنانچہ اس کو ایک مرتبہ جنت میں گھمایا جائے گا، پھر اس سے پوچھا جائے گا کہ کیا تو نے دنیا میں کوئی تکلیف دیکھی تھی؟ تو وہ جنت کو دیکھنے سے اپنے تمام دکھ تکالیف بھول جائے گا اور کہے گا کبھی نہیں۔ اور حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا واسطہ دے کر صرف جنت کا ہی سوال کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اتنی عظمتوں اور شان والی ہے کہ جس کا کوئی حد و حساب نہیں۔ اس کا واسطہ دے کر چھوٹی موٹی چیزیں مانگنے سے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ ہاں، اگر آپ کو اس واسطے سے سوال کرنا ہے تو پھر اس واسطے سے صرف جنت ہی کا سوال کیا جائے۔ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جتنا کوئی ناخن کسی چیز کے اندر ڈوب کر ایک قطرہ اٹھاتا ہے، اگر اتنی سی جنت کی کوئی چیز ظاہر ہو جائے تو اس کی وجہ سے آسمان و زمین کے کنارے جگمگا اٹھیں۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے کوڑے کی مقدار جتنا جنت کا حصہ دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے۔ اور حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہی لانے فرشتے کو ایک دفعہ عصری صورت کے اندر دیکھا اور اس وقت وہ سدرۃ المنتہا کے پاس تھا۔ ناظرین محترم، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے جناب رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جنت کے 100 درجے ہیں، ان میں سے ہر 2 درجوں کے درمیان زمین و آسمان کے درمیانی فاصلے جتنا فاصلہ ہے، اور ان سب درجات میں سے اعلیٰ درجہ فردوس ہے، اور عرش اس کے اوپر ہوگا۔ جنت کے درجات اوپر کو ہوں گے، اس لیے جنت الفردوس والا درجہ سب سے اوپر اور عرش کے نیچے ہوگا۔ لہذا جب انسان اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے تو حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت الفردوس کا سوال کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جنت کے اندر داخل ہونے اور وہاں کی نعمتوں سے لطف اندوز ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔